10 रकत का भी है और 12 का भी है। ये बता रहा हूं है जरा लंबा अमल, मुश्किल अमल है, लेकिन बता देता हूं। 3 दिन में फैसले करवा देता है मुश्किल थोड़ा सा, अगर कोई करना चाहे तो कर ले, वरना हर बंदा ना भी चाहे कोई हर्ज नहीं, लेकिन अमल बता देता हूं। बाज किताबों में इसके 10 दुगाने आए हैं, बाज में 12 आए हैं, लेकिन मेरा तजर्बा 12 का है। 2 रकात नमाज नफिल पढ़े हाजत के, गौर से सुन रहे मेरी बात को, सो तो नहीं रहे। 2 रकात नमाज नफिल हाजत के पढ़े, हाजत के नफिल पढ़ के 1000 बार पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कितनी बार? 1000 बार, और तवज्जो से, और अपने मकसद, अपनी मुश्किल, अपनी परेशानी, उसका 100% ध्यान करते हुए उस तरफ ध्यान जमा के। वो मसला औलाद का है, वो रिस्क का है, वो सेहत का है, वो इज्जत का है, वो कैद से खलासी का है, वो मुश्किलात की हल का है, वो अल्लाह की ज़ात आली के कुर्ब का है, वो मदीने वाले के इश्क और मोहब्बत का है, वो जिंदगी की किसी मुश्किल रूहानी, जिस्मानी या जमीनी और आसमानी कोई मुश्किल, कोई मंजिल है, उसके लिए ये बहुत ही ज्यादा आजमूदा और बाकमाल है। फिर 1000 दफा अबलाकर 3 बार दरूद पाक, 1000 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, फिर 2 रकात नमाज नफिल पढ़े, फिर 1000 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, फिर 2 रकात नमाज नफिल पढ़े, फिर 1000 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। ये 10 दुगाने और 10 हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 12 दुगाने, 2 रकतें, और हर बार 1000 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। ये 3 दिन अमल करना है सिर्फ। इसको तो मैंने, अल्लाह की तकदीर गालिब न हो, मैंने तो इसको 3 दिन में फैसले होते देखे, अजब तासीर इसके अंदर देखी और अजब कमाल इसके अंदर देखा। अगर कोई हिम्मत, मेहनत, तवज्जो कर ले, वजू टूट जाए, नया वजू कर सकता है, बावजू तवज्जो से, ध्यान से, और ध्यान जमा के, जिसको मैं अक्सर एक अल्लाह वाले की बात अर्ज किया करता हूं, अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान से, अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान से, मैं अक्सर अर्ज किया करता हूं आपकी खिदमत में। इसको ध्यान जमा के करना है, खत्म करने का फिक्र नहीं करना, फैसला करवाने का फिक्र करना है। बड़ा फर्क है, फैसला करवाने का फिक्र करना है। एक है कि बस उधर 12 दुगाने खत्म हो जाए और उधर जो है 12000 दफा पढ़ लो। एक ये है, नहीं मौला तो 3 दिन का मोहताज है, मौला तो 12000 का मोहताज है, मौला तो मेरी 1 दफा बिस्मिल्लाह का मोहताज नहीं, तेरा नाम है, तू मेरे बगैर पढ़े फैसला करते हैं। और मौला तो मेरे 12000 बिस्मिल्लाह पढ़ने का मोहताज है क्या? मौला तो 1 दफा बिस्मिल्लाह क्या, मैं अर्ज करूं तू कर दे, तेरी मेहरबानी इतनी शान करीमी है। तो अमल तेदाद पूरी करने का फिक्र ना हो, मेरी बात पे जरा गौर कीजिएगा, बल्कि कबूल होने का फिक्र हो, महबूब होने का फिक्र हो, मकबूल होने का फिक्र हो, इसका फिक्र ज्यादा हो, और बहुत ज्यादा इसका फिक्र हो। 3 दिन में तो फैसले होते देखे। इस पे एक छोटा सा वाक़या अचानक याद आया। एक साहब गए बैरून मुल्क, वहां कई साल रहे, 2-2.5 साल के बाद आते थे, घर में लड़ाइयां होती थी, हंगामे होते थे, चले जाते थे। एक दफा अचानक आ गए बगैर इत्तला के, और किसी ने उनको बदगुमानी में मुब्तला कर दिया कि तेरी बीवी का चाल चलन, उसका अंदाज ठीक नहीं है, मशकूक है। अचानक आया और झगड़े हुए और बीवी को निकाल दिया। हालांकि इकट्ठे रहते थे, ज्वाइंट फैमिली थी, और वो कमजोर किरदार की नहीं थे, इसका शक और बदगुमानी, और इतना बढ़ा के तलाक तक मामला पहुंचा, और उसने 1 तलाक भिजवा दी। अब सारे परेशान। तो मैंने उनसे अर्ज किया, मैंने कहा भाई एक अमल है मेरे पास, है जरा मुशक्कत वाला, कि मैं आमतौर पर मुशक्कत वाले अमल नहीं बताता, आप मेरे जितने अमल उठा के देख लें उसमें मुशक्कत वाले अमल नहीं है। मेरी कोशिश होती है आसान छोटे अमल बताऊं जिसमें अल्लाह की मखलूक को करने में सहूलत हो। मैं कहा ये अमल है मुशक्कत वाला। भाई इस अमल में एक बात खास तौर पे है कि इस अमल को पूरा करने का फिक्र किया तो शायद अल्लाह करीम फायदा कर दे, लेकिन एक है कि अमल को पूरा करने का फिक्र, और एक है कि कबूल होने का फिक्र। जब कबूल होने का फिक्र होता है उस वक्त गिड़गिड़ाना भी और होता है, भिखारी बनना भी और होता है, मांगना भी और होता है, उसका अंदाज भी और होता है। क्या ख्याल है?
اس کا درد بھی اور ہوتا ہے، اس کا غم بھی اور ہوتا ہے، اس کی چبھن بھی اور ہوتی ہے، اس کی کڑھن بھی اور ہوتی ہے، یہ اور چیز ہوتی ہے جب قبول ہونے کا فکر ہو. اور جب قبول ہونے کا فکر نہ ہو، بس عمل پورا کرنے کا فکر ہو، تو پھر نہیں. ابھی مجھے ملے ایک صاحب وہاں چترال میں، درس تھا، درس کے بعد آ کے بیٹھے، کہنے لگے میں بڑے عرصے سے آپ کو جو ہے وہ تلاش کر رہا تھا. تو میں نے کہا، کہنے لگا 86 میں آپ کا میرے ساتھ ایک سفر ہوا تھا. پھر اس نے ساری نشانیاں بتائیں. اوہو، کہنے لگا اس وقت سفر ہوا تھا. میں نے کہا ایک مسجد یاد ہے جہاں ہم نے تراویحیں پڑھی تھی اس سفر میں؟ وہاں شمالی وزیرستان میں وانا میں گئے تھے، بیرلی میں گئے تھے، دتا خیل میں گئے تھے، مامی روگا میں گئے تھے. شمالی وزیرستان کے علاقے ہیں. 30-31 سال ہو گئے تقریباً. 86 رمضان تھا. میں نے کہا ایک مسجد میں گئے تھے کہ جہاں کے امام صاحب 20 منٹ میں تراویحیں پڑھاتے تھے. ہاں وہ ہمارے رحمت اللہ صاحب آتے ہیں، کہنے لگے میں چھوٹا سا ہوتا تھا، جس نے کہنے لگے تراویحیں جلدی پڑھنی ہو. ہمارا ایک زٹک ملا تھا. زٹک ملا، چٹک ملا. اچھا چٹک ملا تھا، پھر اس کا نام بھی چٹک ملا تھا. وہ چٹکیوں میں ایسی تراویحیں پڑھاتا تھا اور بس فارغ ہو کے. میں نے کہا وہ یاد ہے؟ کہہ رہے وہ ہنس پڑا. کہنے لگے آپ کو ابھی تک یاد ہے؟ میں نے کہا وہ نشانی یاد ہے، یہ نشانیاں یاد رہتی ہیں، یہ نہیں بھولتی. بس سجدے میں ابھی سر رکھنے نہیں پاتے تھے، اس کی پتہ نہیں سبحان ربی الاعلیٰ کہاں سے پوری ہو جاتی تھی. اللہ کا نظام پتہ نہیں کیسے پوری ہو جاتی. تو مجھے کہنے لگا کہ 31 سال کے بعد ملاقات ہو رہی ہے طارق سے. 31 سال کے بعد. ایک ہے عمل پورا کرنا اور ایک ہے اس کی قبولیت کا فکر ہونا. بڑا فرق ہے یہ نہیں. جب قبولیت کا فکر ہوگا اس کا درد اور ہوگا، اس کا مانگنا اور ہوگا، اس کا انداز اور ہوگا، اس کا گڑ گڑانا اور ہوگا، اس کا بھکاری بننا اور ہوگا. پھر اونگ آئی گی، پھر نیند آئی گی، جمائیاں آئیں گی، یوں ہاتھ کر کے جمائیاں آئیں گی، نہیں آئیں گی. تو فکر ہے نا، سوار ہے. جب فکر سوار نہیں ہوتا پھر سب کچھ ہوتا ہے. حالانکہ بٹھایا توجہ لینے کے لیے ہے، اس کو توجہ خود دی جا رہی بیچارے کو. اللہ کا نظام ہے. اگر میں محروم ہوں تو پھر یہ میری قسمت ہے. لکھا پردیس قسمت میں وطن کو یاد کیا کرنا، جہاں بے درد حاکم ہو فریاد کیا کرنا. 3 دن میں ان کا فیصلہ ہوا، نہیں بلکہ 2 دن میں فیصلہ ہوا. ان کو یہ بات سمجھا دی تھی عمل کو پورا کرنے کے لیے چٹک ملا نہیں بننا. چٹک ملا نہیں بننا، بلکہ عمل کو پورا کرنے کے لیے قبولیت کا فکر ہونا بہت ضروری ہے. قبول ہو جائے. جب قبول ہوگا پھر درد دھیان، درد دھیان، 2 چیزیں. میں نے 2 لفظ کہہ رہا ہوں، درد اور پھر بولے درد اور دھیان. میں 2 جذبوں کے ساتھ بیٹھ کے پڑھے گا. درد اور دھیان کے ساتھ عرش الہی میں یہ جو جذبے جا کے ٹکراتے ہیں، اور یہ جو 2 جذبے ایسے ہیں جو عرش سے فیصلے کروا کے لے آتے ہیں. پھر کہتے ہیں نقدہ سوادہ ادھارہ فسادہ. نقدہ سوادہ ادھارہ فسادہ. نقد فیصلے ہو جاتے ہیں. ایک طلاق بھیج دی اور باقی طلاقوں کے لیے انہوں نے پہلے سے عمل کرنا شروع کر دیا. رجوع ہوا، بسے ان کے بچوں کے آج بچے ہیں، ان کے بچوں کے بچے ہیں. کبھی کبھی ملاقات ہوتی ہے تو اندر سے ایک آواز اٹھتی ہے، یہ بسم اللہ کے رنگے ہوئے لوگ ہیں، یہ بسم اللہ کے فائدے اور بسم اللہ کی برکت کو لینے والے حضرات ہیں، اور بسم اللہ کی برکات کو لینے اور پانے والے یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ گھر ہے. یہ بسم اللہ سے بس کیا. یہ ایک عمل تھا، 3 دن کا عمل ہے، آپ کو بتا دیا. جو کرنا چاہیں میری طرف سے اجازت ہے کر لیں. جن کی جو اولاد سے محروم ہو گئے نا، بالکل محروم ہو گئے ہیں، 100% محروم ہو گئے ہیں، کوئی دوا کارگر نہیں ہوتی. اگر وہ یہ عمل ہر مہینے کر لیں، ہر مہینے چاند کی پہلی تاریخوں میں، جب چاند نکلتا ہے پہلی تاریخوں میں کر لیں. مجبوری ہے پاکی ناپاکی کا خواتین تو بعد میں بھی کر سکتے ہیں، اور چند مہینے مسلسل کریں اس عمل کو. تو میں نے تو دیکھا ہے اس کا رزلٹ کہ بے اولادوں کو رب نے بیٹے دیے اور نعمتیں دی ہیں، سونے سونے بیٹے ملے. بہت عجب اس کی تاثیر ہے.
لوگوں کو اپنی YouTube چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے. اللہ پہلے آپ کی مصیبت